थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया बड़े शॉर्ट नोटिस पे, मैंने रिक्वेस्ट की। आप जानते हैं अपना यूट्यूब चैनल रन करती है और बहुत सारे काम धंधे करती है, तो इस वजह से मैंने इस शॉर्ट टाइम पे उनको कहा, और यकीनन वीकेंड है तो व्यूवर्स आप भी साथ देंगे जितनी देर का ये शो होगा, क्योंकि ब्रेकिंग न्यूज़ के ऊपर है। तो आरजू की तरफ जाते हैं और स्ट्रेट फॉरवर्ड उनसे पूछते हैं कि इमरान खान साहब का क्या किस्सा है, और उनके जो लोग हैं, सुना है उन्होंने कोई मतलब जंजीरें वंजीरें लगा दी कि इसमें से और हमारी लाशों में से गुजर के जाना पड़ेगा। पता नहीं हकीकत है या फिल्मी डायलॉग्स हैं, आरजू बेहतर बता सकती है। आरजू, क्या खबरें हैं? इमरान खान साहब, उनके जो बाकी हवारी हैं और गिरफ्तार हो रहे हैं कि बस वैसे ही गप शप लग रही है? अस्सलाम वालेकुम एंड नमस्कार टू एवरीवन। और सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि फ़खर आपने इनवाइट किया। और नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, आज मैं बहुत बिजी नहीं थी। आज इनफैक्ट कोई न्यूज़ नहीं थी, सुबह से मैं मक्खियाँ मारी थी और मैंने 320 मक्खियाँ मारी आज। और उसके बाद मैं यही सोच रही थी कि मैं करूँ तो क्या करूँ, कोई न्यूज़ ही नहीं है, तो मैंने कहा चलो कुछ बैठे रहते हैं, देखते हैं कुछ होता है। तो फाइनली ये न्यूज़ आई और इमरान खान साहब के बारे में, और कहा यही जा रहा है कि उनकी वारंट गिरफ्तारी जो है वो इशू हो गए हैं। और मैं आपको जज साहब का नाम भी बता देती हूँ। ये जी सिविल कोर्ट के जज हैं राना मुजाहिद रहीम साहब, जिन्होंने ये इशू किया है। और मारगला थाना जो मेरे घर के इधर ही है, इधर ही, उन्होंने जो है वो जाके खान साहब को हेलो हाय बोलने को उनसे कहा गया है कि जाइए और इनको अरेस्ट कीजिए। तो मारगला थाने में जो है वो केस दर्ज हुआ है। और इसके अलावा जो दफात लगाई गई हैं इमरान खान पे, वो 188, 189, इसके अलावा 506 और 504 है। और जो केस नंबर है इमरान खान का वो है 407। और उनके ऊपर जो यकीनन आप सबको याद ही होगा, और फखर आपको भी, कि उन्होंने जज साहिबा जो थी उनके ऊपर भी, मजिस्ट्रेट थी, उनके ऊपर भी इमरान खान साहब ने धमकियां लगाई थी। तो उसके बाद उन्होंने खैर माफी भी मांग ली थी, लेकिन कहा यह जा रहा है कि वो माफी जो थी वो अदालत की तरफ से एक्सेप्ट नहीं हुई थी। और उसके बाद ही इस किस्म का एक्शन हुआ है। और साथ ही कल मरियम नवाज के केसेस जो खत्म हुए हैं, उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी उसमें मरियम नवाज का ये कहना था कि आखिर ये इमरान खान अरेस्ट क्यों नहीं होते। ये कोई भी बात कर देते हैं किसी भी इदारे के बारे में, किसी भी इंडिविजुअल के बारे में, अगर किसी और ने कोई बात की होती तो फौरी अरेस्ट हो गया होता। तो आखिर इमरान खान इतने लाडले क्यों हैं? शायद ये भी एक वजह रही है जिसकी वजह से उनके वारंट गिरफ्तारी निकल आए हैं। और साथ साथ इमरान खान ने एक दिन पहले जो केपीके में अपनी की है, यानी रैली जो की है, पॉलिटिकल रैली जो की है अपनी, उसमें इमरान खान ने एक बार फिर आर्मी चीफ का नाम लिया, एक बार फिर जो है न्यूट्रल बोला, जानवर बोला, और जो कुछ वो कहा करते हैं वो सब कुछ बोल के वो चले गए। तो हो सकता है कि उधर से भी कहा गया हो कि जी अब बस कर दें, बहुत हो गई। तो इस वजह से भी ये स्टेप लिया गया है। इमरान खान के साथी जो है, चाहे वो मुराद सईद साहब हो, वो जो मैं कहती हूँ इमरान खान के कूचीकू वाले साथियों, मेरे ऑडियंस को पता है कूचीकू क्या होता है। और इसके अलावा अली अमीन कंडासपुर जो कि शहद की बोतल के साथ अक्सर पकड़े जाते हैं, तो वो पहुंचे हैं। और कई दूसरे उनके लीडर्स पहुंचे हैं, यानी इमरान खान की कैबिनेट में जो लोग रहे हैं वो पहुंचे हैं। और उनका कहना है कि इमरान खान जो है वो हमारी डेडलाइन है और हम उसे क्रॉस नहीं करने देंगे। अभी ये खबरें भी आ रही हैं कि रुकावटें लगाई गई थी बनी गाला की तरफ के रास्ते में इमरान खान के फॉलोअर्स की तरफ से, वो पुलिस ने हटा दिया है और हटाते जा रहे हैं। लेकिन एक वीडियो और बड़े मजेदार जो है वो तो आपके पास शायद नहीं होगी, मैं किसी वक्त दिखाऊंगी भेजा फ्राई में। कोई 15 से 20 लोग हैं जो नारे लगा रहे हैं खान साहब के लिए। और हैरत की बात है कि इससे ज्यादा लोग निकले नहीं उनको बचाने के लिए। मगर अब देखते हैं कि खान साहब को अरेस्ट कब किया जाता है, और अगर आज रात को कर लिया तो बड़ा मजा आएगा और बड़ा एक, जिसे कहते हैं ना, एक बहुत हलचल रहेगी। फवाद चौधरी साहब का भी स्टेटमेंट चल रहा है, उन्होंने कहा है कि जी ये फजूल हरकत नहीं होनी चाहिए। असद उमर साहब का कहना है कि बहुत पछताएगी गवर्नमेंट। जी बिल्कुल, एक तो ये वाली बात आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा जो है उनको भी एक रिलीफ मिला 2 दिन पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। उसने कहा कि अगर ट्रंप के घर पे रेड हो सकता है पुलिस का, तो व्हाई नॉट ऑन बनी गाला।
تو یہ بھی اس خبر کے ساتھ ایک جڑی ہوئی بڑی امپورٹنٹ خبر آ رہی ہے. اور ہماری ایک ویور ہے انیتا, انہوں نے کہا ہے کہ گڈ ایوننگ فخر بھائی اینڈ آرزو جی, تھینک یو ویری مچ اینڈ گڈ ایوننگ ٹو آل آف یو گائز جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یار ویسے ہمیں نہ نیٹ فلکس کی ضرورت ہے, نہ ہمیں کسی اور انٹرٹینمنٹ کی ضرورت ہے. اگر ہم پاکستانی پولیٹکس کو دیکھ لیں تو مطلب سارے مزے پورے ہو جاتے. اس لیے ہم آپ کے لیے یہ جو فریش نیوز ہوتی ہے, ویسے ہنسی مذاق سارا کچھ چلتا رہتا ہے, اس کا یہ حصہ ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ مطلب اس میں یہ نہیں ہوتا. کبھی ہمارے بلاول بھائی, کبھی ہمارے عمران خان نیازی صاحب, تو کبھی میاں شہباز شریف صاحب کچھ نہ کچھ کرتے رہتے. اور مطلب یہ اصل میں نا بہت زیادہ فکر فاقے بہت زیادہ ہیں لوگوں کے, مختلف وجوہات ہیں اس کی. تو اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ایسی کچھ چیزیں ہونی چاہیے جن کی وجہ سے لوگوں کی چہروں پہ ہنسی آئے, اور صرف نہ کہ پاکستانیوں کے چہروں پہ ہنسی آئے بلکہ ہمارے جو ہندوستان کے جو پڑوس کے ہمارے دوست ہیں وہ بھی خوش ہو جائیں. تو اس لیے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اور بالکل آپ کو نیٹ فلکس جب یہاں پہ یہ سارا کچھ ہے تو why not you are going for why you are going for Netflix on مجھے تو اس کے علاوہ نہیں پتا کہ کون سی اور انٹرٹینمنٹ کی سائٹس ہیں, لیکن آپ کو بالکل جانے کی ضرورت نہیں ہے. آرزو ہمارے ساتھ ہیں اور یقیناً آپ سارے لوگ بھی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. اچھا, ایک آرزو آپ نے فواد چودھری صاحب کی بات کی, انہوں نے وہی تھے کہ ان کے پیچھے ایک مطلب بہت بڑا سمندر تھا جب 25 مئی کو وہ آنا چاہ رہے تھے اسلام آباد, اور ان کے پیچھے شیلنگ ہو رہی ہوتی ہے اور تقریباً کوئی 8.5 یا 9 لوگ ان کے ساتھ کھڑے تھے کنٹینر پہ. اسی طریقے سے اگر ہم بات کر لیتے ہیں گنڈاپور صاحب کی, چلے علی امین گنڈاپور کے ساتھ پھر بھی چلو کچھ نہ کچھ لوگ نکل آتے ہیں, لیکن ایک اور جو آپ نے ان کے جو بڑے قریبی دوست مانے جاتے عمران خان صاحب کے, سوات کے جو ان کے منسٹر بھی تھے, اب ان کے ساتھ مجھے نہیں پتا کہ کون نکلے گا. آئی ڈونٹ نو دیٹ کہ کیونکہ سوات میں جو مطلب ایسا کوئی خاص کام نہیں کیا انہوں نے, تو لوگ تو تب آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے جب کل آپ کے ہاتھ میں کچھ تھا اور آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہو, تو تب جا کے کھڑے ہوتے ہیں. ہاں, عمران خان صاحب ابھی جو لینگویج استعمال کر رہے ہیں, کیونکہ جب ان کو لگتا ہے کہ یار باجوہ صاحب شاید ان کی بات سن رہے ہیں یا ان کو کوئی امید ہوتی ہے, تو پھر اس کے بعد تھوڑا سا ایکسیلیٹر سے پاؤں ہٹا دیتے ہیں. لیکن جیسے ان کو لگتا ہے کہ آج کل پھر ان کو لگتا ہے کہ ایک تو غالباً یہ خبر بھی کنفرم ہو گئی کہ وہ ایکسٹینشن ان کی نہیں ہو رہی, وہ جا رہے ہیں. بے شک وہ امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں یا سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد وہ جا رہے ہیں. اور سیکنڈ چیز یہ کہ حکومت نے جو چیزیں کی تو تھوڑا سا حالات کو گرپ کرنے کی کوشش بھی ہوئی ہے. حالات اچھے نہیں ہیں, لیکن چلیں جو 2 ماہ پہلے تھے اس سے قدرے بہتر ہے. کچھ پرسنٹ میں کہہ سکتا ہوں کہ شاید کچھ تھوڑی سی ایک ہلکی سی جسے کہتے ہیں ہلچل ہوئی ہے. تو آپ کو لگتا نہیں کہ عمران خان کو ایسے ٹائم پہ گرفتار کر کے مطلب ایمی خامخواہ کا ہیرو بنانا ہے, اور تو ان کے پاس کچھ نہیں ہے, بلیو می. اور یہ جو ان کا سائفر شائفر کا ایشو جو پس ہوا ہے, اس کے بعد وہ آدمی مطلب اس لیے اتنا چیخ اور چلا رہا ہے. مجھے نہیں پتا کہ حکومت کس طریقے سے کس اینگل پہ جا کے وہ چاہ رہی کہ یار یہ گرفتار ہو جائے. دیکھیں, یہ صرف گورنمنٹ کا ڈیسیجن نہیں ہوتا ہے. کسی بھی اس طرح کے ایک بڑے پولیٹیشین کو جب اریسٹ کیا جاتا ہے, یہ چھوٹے موٹے جو ہوتے ہیں ان میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی گورنمنٹ نے اریسٹ کر لیا یا کسی نے کہہ دیا, عدالت نے کہہ دیا, کچھ ہو گیا. لیکن جب عمران خان یا نواز شریف یا پیپلز پارٹی میں سے اگر جیسے زرداری صاحب ہو گئے یا اس سے پہلے بے نظیر بھٹو ہوا کرتی تھی, اگر ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے تو ان کے پیچھے کہیں نہ کہیں بھائی لوگ کا ہاتھ بھی ہوتا ہے, اور وہاں سے بھی پرمیشن لینی پڑتی ہے کہ جی ہم ان کے لیے وارنٹ گرفتاری جاری کر رہے ہیں یا ایشو کر رہے ہیں, وہ ہم کر لیں یا نہ کر لیں. کیونکہ عمران خان صاحب مسلسل اٹیک کر رہے ہیں آرمی کے اوپر, مسلسل. وہ ابھی کسی یونیورسٹی میں بھی گئے تھے, وہاں بھی جس طرح کی انہوں نے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات کی اس کے اوپر بھی بہت اعتراض ہو رہا تھا. اس کے ساتھ عمران خان جو بھی پولیٹیکل ریلی کرتے ہیں اس میں وہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہتے ہیں, ساتھ گورنمنٹ کو, اپنے علاوہ وہ ہر ایک کو کہہ دیتے ہیں. ان کے خیال سے وہ میڈیا کو بھی نہیں چھوڑتے, اس کے بعد وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی بول دیتے ہیں, گورنمنٹ کو بھی کہہ دیتے ہیں, عدالتوں کو بھی کہہ دیتے ہیں. تو ایک حد پہ جا کر میرا خیال ہے اب یہ ڈیسائیڈ کیا ہوگا اور پوچھا گیا ہوگا, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر, یعنی کہ فوج کی مرضی کے بغیر اس طرح کا سٹیپ نہیں ہو سکتا. یہ کوئی عام سے میں آپ جیسے چھوٹے موٹے جرنلسٹ کی بات نہیں ہے کہ جی کسی نے کہہ دیا اور آ کے
पुलिस जो है वो दरवाजा नॉक कर दे, ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये एक ना सिर्फ एक पार्टी को हेड करते हैं इमरान खान साहब, बल्कि पहले प्राइम मिनिस्टर तक रह चुके हैं। तो जाहिर है अगर इनके ऊपर किसी किस्म की भी कार्रवाई होगी, कोई भी स्टेप लिया जाएगा, तो उसके लिए एस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी जरूरी है। तो वो भी लिया गया होगा और उसके बाद ही डिसाइड किया गया होगा कि इनको अरेस्ट किया जाए। जहां तक हीरो बनने की बात है या फेमस होने की बात है, तो ऑलरेडी इमरान खान साहब काफी फेमस हैं और मेरा